अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। पिछले दिनों ये वाक़या मैंने एक मशहूर अरबी शेख से सुना जिनके बेशुमार वीडियोज़ इस वक्त इंटरनेट पर मौजूद हैं। उन्होंने ये वाक़या सुनाया और ये वाक़या साबित करता है कि इंसान जब मखलूक खुदा की खिदमत करता है और जब इसार करता है तो अल्लाह के यहाँ किस कदर उसको इनाम और इवार्ड मिलता है, किस कदर रिवार्ड मिलता है, आदमी दंग रह जाता है। वो बयान करते हैं कि एक शख्स था, अहमद उसका नाम था, बे इंतहा उस पर गुर्बत आ गई थी और इस कदर लाचार हो गया था, इस कदर मजबूर हो गया था। घर में उसके बच्चे फाके से थे, बेगम फाके से थी और कहीं से उसको कोई ना रिस्क मिलता था, ना रोज़गार मिलता था, ना कोई रोज़ी मिलती थी और ना कोई उसको उधार देने को तैयार था। कई दिन जब उसके बच्चों पर फाके गुजर गए तो उसने सोचा कि जब कहीं से कोई लुकमा नहीं मिल रहा और करीब है कि वो बेचारे फाकों से जान दे दें, तो जो घर है कम से कम इसको बेच देते हैं। अब वो घर बेचने के इरादे से बाहर निकलता है, चला भी नहीं जाता बेचारे से, जो कैफियत थी। तो रास्ते में उसको कोई दोस्त उसका अबू नसर मिलता है। अबू नसर उससे पूछता है कि किधर जा रहे हो। उसने कहा यार कोई फाका मेरे घर में उतरा है, कोई इस कदर अजियत से मेरी ज़िंदगी गुजर रही है, मैं घर बेचना चाहता हूँ। अबू नसर उसकी कैफियत को देखता है तो फ़ौरन उसको 2 रोटियां देता है जिनके अंदर हलवा लगा होता है। कहता पहले तुम बच्चों को ये तो जाके खिलाओ, ताकि ऐसा ना हो कि तुम मकान बेचने निकलो और पीछे वो बेचारे अल्लाह के सुपुर्द हो जाएं। वो कहता है कि वो रोटियां गोया कि मेरे लिए ज़िंदगी थी, मेरे लिए आबे हयात थी। बड़े अरसे के बाद, न जाने कितने फाकों के बाद मुझे वो रोटी मिली थी। अब मैं लेकर उसे आ ही रहा हूँ कि आजमाइश भी पता नहीं कैसे कैसे इंसानों पर आती है। मैं उसको लेकर थोड़ी दूर चला हूँ कि मुझे एक ऐसी बुढ़िया नजर आई जिसने एक बच्चा उठा रखा था और इस कदर उनके लबों पर लजाजत थी, इस कदर वो नहीफ थे, इस कदर यानी उनको देख के ही लगता है न जाने कब से इन्होंने खाना नहीं खाया। उन्होंने मेरे आगे हाथ कर दिया, शायद बोला भी नहीं जा रहा था बेचारी से। उसने कहा ये बच्चा पता नहीं कितने दिनों से भूखा है। वो कहते मुझ पर अचानक ये कैफियत तारी हुई, मुझे यूं लगा कि ये मेरे सामने कोई बच्चा या उसकी माँ नहीं है, बल्कि जन्नत शायद खुद मुझे तलाश कर रही है। बावजूद इसके कि खुद मैं फाके से था, घर में मेरे जो कैफियत थी अल्लाह को पता था या मुझे पता था, लेकिन मैंने उनको जब देखा तो मुझसे रहा नहीं गया और मैंने फौरन ये सारा कुछ उसे दे दिया और साथ मैंने ये कह भी दिया कि मैं हालांकि बड़ा ही शदीद ज़रूरतमंद हूँ इन चीज़ों का, लेकिन आपने सवाल कर लिया है तो मुझसे रहा नहीं जा रहा, ये आप खाएं। कहता है कि जब मैंने उसे ये बात बताई और जब मैंने उन्हें वो हलवा और रोटियां दी तो उसकी आंखों में आंसू आ गए और उसके बच्चे का चेहरा चमक उठा। बहरहाल मैं जो मेरी मता मिली थी लुटा के मैं वापस आ रहा था, तो अभी कुछ दूर ही मैं था कि मुझे वही अबू नसर दोबारा मिले। मुझे कहने लगे कि तुम कहाँ फिर रहे हो। मैंने कहा मैं इधर ही हूँ। उन्होंने कहा वो क्या हुआ तुम्हारी रोटी का। उसने कहा बस रोटी तो कहीं चली गई है, तो लेकिन मैं घर नहीं जा रहा कि कैसे जाऊं, बच्चों का सामना कैसे करूं। उसने कहा नहीं नहीं तुम्हें पता नहीं तुम्हारे घर में क्या हुआ। उसने कहा नहीं मुझे नहीं पता मेरे घर में क्या हुआ। वो कहता है कि तुम्हारे घर में तो जनाब लहर बहर हो चुकी है, बहार आ चुकी है, रिस्क बरस पड़ा है, वो कैफियत है, तुम घर तो पहुंचो। उसने कहा भाई इतनी जल्दी में क्या हो गया, अभी मैं घर से ही आया हूं। उसने कहा नहीं नहीं ये फलां इलाके से एक शख्स आया है और वो तो कोई अहमाल, कोई अस्काल, कोई माल, न जाने क्या क्या कुछ लेके आया और तुम्हारे घर वो आ गया है। तो उसने कहा जल्दी चलो। जब वो पहुंचे तो पता चला ये वो कोई शख्स था जो किसी और इलाके में रहता था। तो ये जो गरीब घर बेचने निकला था, इसका बाप बड़ा अमीर आदमी था और वो उस वक्त बड़ा गरीब आदमी था। तो इसके बाप ने उसकी को मदद की थी और अच्छी खासी मदद की थी। वक्त आ जाता है कभी किसी पे, कभी किसी पे, कभी के दिन बढ़े, कभी की रातें। चुनाचे अब उसको अल्लाह ने ऐसा मालो माल किया था कि उसको याद आया कि यार मुझे तो फलां शख्स ने ऐसे वक्त में मेरा साथ दिया था, तो अल्लाह ने बड़ा रिस्क दिया है। तो ये बेशुमार दिरहम और दिनार, बेशुमार मालो असबाब सारा लाद के आ गया था और वो अब उसके घर पहुंच गया था। वो कहने लगा मुझे आज अंदाजा हुआ कि या अल्लाह तेरे रस्ते में अगर कोई इसार करते हैं, कोई सदका करते हैं तो इतना फौरी, इतना अर्जेंट तो उसका सिला देता है। खैर कहता है फिर मेरे पास बेशुमार मालो असबाब आ गया और मैंने फिर उसको खिदमत खल्क में लगाना शुरू कर दिया। मैंने जनाब इस कदर खर्च किया गरीबों के लिए, मस्कीनों के लिए, मुसाफिरों के लिए, यतीमों के लिए, नेकी के कामों में, खैर के कामों में बेइंतहा मैंने पैसा लुटाया, क्योंकि कारोबार भी किया फिर और मेरे कारोबार भी बढ़ गए।
پھر کہتے ہیں کہ مجھے اب اندازہ ہو گیا کہ جناب جتنا میں نے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا ہے، جتنی مسجدیں بنوا دی ہیں، جتنی غریبوں کی شادیاں کروا دی ہیں، جتنے لوگوں کے گھروں میں مال ڈال دیا ہے، راشن ڈال دیا ہے، اب انشاءاللہ العزیز اللہ کے ہاں میں بڑا اس کا متقی، بڑا قریبی، بڑا نیک بندہ بن گیا ہوں گا۔ یہ میری یہ کیفیت بنی اور میں نے یہ سوچا اور میرے ذہن میں یہ سوچ آ گئی۔ کہتے ہیں پھر ایک دن میں جب سویا تو میں خواب دیکھتا ہوں۔ اب خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں ایک گویا کہ قیامت کا دن ہے اور ساری کی ساری دنیا اللہ کے حضور پیش ہو رہی ہے، قیامت کا پورا منظر میں دیکھ رہا ہوں، لوگ پریشان ہیں اور جتنے بھی ان کے عمل ہیں اور اعمال ہیں وہ انہوں نے اپنے پشتوں پر لاتے ہوئے ہیں اور وہ پورے جسموں کی طرح نظر آ رہے ہیں، یعنی اعمال جو ہیں وہ جسموں کی طرح نظر آ رہے ہیں۔ چنانچہ اب مجھے بھی پیش کر دیا گیا اور میرے جتنے نیک اعمال تھے وہ جناب ایک پلڑے میں ڈال دیے گئے اور برائیاں دوسرے پلڑے میں ڈال دی گئیں۔ لیکن میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ ساری کی ساری نیکیاں میری جو تھیں وہ اوپر کو چلی گئیں اور میرے گناہ جو تھے وہ نیچے کو چلے گئے۔ میں تول میں ہلکا ثابت ہوا۔ اب میں نے غور کیا کہ یہ میری نیکیوں کو کیا مسئلہ ہے۔ میں نے کہا جی میری نیکیاں ہیں۔ وہ بتانے والوں نے بتایا کہ نیکیاں تو ہیں لیکن ذرا چیک بھی کرو۔ میں نے چیک کیا تو وہ جتنی بھی چیزیں تھیں وہ ساری کی ساری وہ میری نیت کی ان میں خرابی ضرور نظر آ گئی تھی۔ وہ میری شہوات ان کو ضائع کر رہی تھی، کیونکہ اگر میں نے کسی کو مال دیا تھا تو کہیں ریا میری ذہن میں آ گئی تھی، کہیں میں نے کہا لوگ میری تعریف کہیں گے، کہیں میں نے کہا کہ لوگ مجھے اچھا کہیں گے۔ تو اس طرح کی ساری باتیں کہیں نہ کہیں ان کے ساتھ اٹیچ تھیں اور وہ نیکیاں کھوکھلی ہو چکی تھی، رائیگاں جا چکی تھی، بیکار جا چکی تھی اور وہ نیکیاں جناب ہوا بن کے اوپر کوڑ رہی تھی روئی کے گالوں کی طرح، اور گناہ میرے نیچے تھے اور میری کامیابی نظر نہیں آ رہی تھی۔ یکا یک پھر ایک اور میری نیکی نکالی گئی اور جب وہ نیکی نکالی گئی اور وہ پلڑے میں ڈالی گئی تو میری نیکیاں نیچے آ گئیں اور میں گویا کہ کامیاب ہو گیا۔ اور جب میں نے غور کیا تو میری وہ نیکی تھی جو میں نے اپنی اسرت کے باوجود، ضرورت کے باوجود، مجبوری کے باوجود، بچوں کے فاقے کے باوجود کسی مخلوق کی میں نے خدمت کی، تو وہ نیکی میرے کام آ رہی تھی۔ تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ نہیں، یہ جو جتنا مال و اسباب لٹایا ہے میں نے، وہ اللہ کے ہاں قبولیت اس طرح حاصل نہیں کر سکا جتنا وہ میں نے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، یعنی مجبوری کے وقت جو مخلوق کی خدمت کی جاتی ہے، اللہ کے ہاں جو وہ اجر پاتی ہے اور جس طرح وہ جنت دلاتی ہے دنیا کی کوئی چیز دلا نہیں سکتی۔ کوشش کیجئے ناظرین اکرام، مخلوق کی خدمت کیجئے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک فاحشہ عورت تھی، کردار اس کا اور طرح کا تھا، وہ گزر رہی تھی۔ آپ کو معلوم ہے یہ حدیث، لیکن یہاں میں بتا رہا ہوں کہ ایک اس کو پیاس لگی، وہ کنویں میں اتری، اس نے پانی پیا، شدید گرمی تھی، چلچلاتی دھوپ تھی، جون جولائی کے دن ہوں گے اور کوئی سایہ نہیں تھا۔ پانی پیتے ہی تھوڑا سا اس کو ہوش آیا تو اس نے دیکھا دور ایک کتا پیاس سے تڑپ رہا ہے، سسک رہا ہے، بلک رہا ہے، اس کو بھی اسی طرح پیاس لگی، یہ بھی اتنا ہی مجبور ہے۔ اس نے اپنے موزے اتارے یا جوتا اتارا اور نیچے جا کے اسی طرح اس وقت اتارا، نکالا کرتے تھے پانی، نکالا، اس کو پلا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میں اس عمل میں وہ بد کردار، وہ فاحشہ عورت، وہ غلط کریکٹر کی عورت، اس کو معاف کر دیا۔ تو مخلوق خدا کی خدمت ضرور کریں، مجبور لوگوں کا خیال ضرور رکھیں۔ آج کل مہنگائی بہت بڑھتی جا رہی ہے، ایسے میں کئی لوگ آپ کو نظر آئیں گے جن میں آپ کی جنت چھپی ہوگی۔ اگر آپ نے ان میں سے اپنی جنت تلاش کر لی، انشاءاللہ یہ کامیابی ہے۔ اللہ ہمیں توفیق دے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔